जिंदगी तेरे बगैर आज एक और बरस बीत गया, रोशनी तेरे बगैर आज एक और बरस बीत गया। 2021 का सूरज 2021 का सूरज गुरूब हो रहा है और इस गुरूब होते सूरज का गवाह मज़ार कायद है। ये मज़ार कायद 2021 के गुरूब होते सूरज का गवाह है और ये बता रहा है कि आज के पाकिस्तान को एक नई तब्दीली से ज़्यादा एक नए इस्तेहकाम की ज़रूरत है। जी मजीद साहब, आज तो आपने बहुत ज़बरदस्त सीन चुना है और दिन भी बहुत अहम है, तारीख़ी है। 2021 की शाम है, सूरज गुरूब होने वाला है और मज़ार कायद आज़म पर हम मौजूद हैं। तो मेरा ख्याल है कि आज इस साल के ख़त्म होने पर ये प्रोग्राम हमें कर रहे हैं और इसके ऊपर बातचीत अभी जारी रहेगी। जिंदगी तेरे बगैर आज एक और बरस बीत गया, रोशनी तेरे बगैर आज एक और बरस बीत गया। है मोहब्बत की सुनहरी साथ आज एक और बरस बीत गया। तुझसे बिछड़े हुए शाम गम गुजरे हुए आज एक और बरस बीत गया। वही साहब, ये आज मैंने बैठे बैठे ये चंद अशार जो है ये आज 2021 के अलविदा होते पर लिखे, जो मैं अपने दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ। तो आपका क्या ख्याल है? आज तो आपने भी बहुत सारे अशार जो इस दिन के लिहाज से थे वो आपने याद किए। मैंने बहुत से अशार जमा किए हैं और उसके अंदर से मुझे अभी मेरी नज़र एक शेर पर पड़ी है। कोई फारूक इंजीनियर साहब है, उनका शेर है और बड़ा अजीब व गरीब है कि पिछला बरस तो खून रुलाकर गुजर गया, क्या गुल खिलाएगा ये नया साल दोस्तों। नहीं, मायूसी की बात तो नहीं है, लेकिन जो हालात व वाक़यात हो रहे हैं उनकी रोशनी में कुछ ऐसे ही खौफ आता है। अब कौन जाने कि नए साल में तू किसको पढ़े, तेरा मेयार बदलता है निसाबों की तरह। ये परवीन शाकिर साहिबा का शेर है, जो ये भी हस्बे वाक़या है, हस्बे है। तो और कफील सिपाही कहते हैं कि जिस ब्राह्मण ने कहा है कि ये साल अच्छा है, उसको दफनाओ मेरे हाथ की रेखाओं में। तो बहरहाल आप मजीद के बारे में क्या? तो वजी साहब, आपको एक पुरानी नज़्म है जो मैं सुनाना चाह रहा हूँ। ये दिसंबर में जब APS का सानया हुआ था और बहुत सारे बच्चे हमारे हमसे जुदा हो गए थे, तो ये नज़्म मैंने लिखी थी। दिसंबर जा रहा है, अभी तो तुमसे मिलना था, गुलाबों की महक, काफ़ी की खुशबू, सुरीले गीतों की लहसे, इसे अनमट बनाना था, मोहब्बत की अधूरी दास्तान को रब्त करना था। दिसंबर जा रहा है, सर्द मौसम और इस पर धूप की नरमी, सर्द पत्ते हवा के जोर पर उड़ते, लिहाफों में दबक कर वो कहानी नींद में सुनना, घुमक कर मेरी बाहों से लिपट जाना, मुझे अब याद आता है दिसंबर जा रहा है। ड्राइंग रूम में रखी ये तस्वीरें, किताबों पर जमे ये खून के धब्बे, वो फूलों का बिखरना, हवाएं बहन करती हैं, ये सब कुछ याद है मुझको, दिसंबर जा रहा है। तो दिसंबर तो आज रुखसती हो गया है और अब जनवरी शुरू होने वाला है और ये दिसंबर की उदासी के साथ अब जनवरी की खुशियाँ आएंगी। लेकिन इन खुशियों को और इन वक्त के इन चीज़ों को हम कुछ और अंदाज से देखते हैं। वक्त क्या चीज़ है, वक्त कैसे होता है। ये वक्त जो है, साइंस कुछ और कहती है वक्त के बारे में, कुरान कुछ और कहता है, इंसान कुछ और समझता है। कि लोग कहते हैं कि तारीख़ हमेशा अपने को दोहराती है, तो इस पर अंदलीब शादानी का शेर है, कहते हैं तारीख़ हमेशा अपने को दोहराती है,
لیکن میرا عہد جوانی پھر سے ذرا دہرائے تو یعنی یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ عہد جوانی دہرایا جا سکے. وزیر صاحب مجھے مدار قائد اعظم پر کھڑے ہوئے یہ بات یاد آ گئی کہ گزشتہ دنوں اخبارات میں ایک خط بڑا دلچسپ چھپا تھا. وہ ہمارے دوست ہیں ایک نعیم صادق صاحب، انہوں نے یہ خط لکھا تھا اور اس خط میں ان مالیوں کی، ان چوکیداروں کی، ان چھوٹے اسٹاف کی فریاد تھی جو انہوں نے قائد اعظم کو ایک خط لکھ کر کہا تھا. اور اس خط میں اس مالی نے لکھا تھا کہ قائد اعظم ہم آپ کے اس مزار کی نگہداشت کرتے ہیں اور اس کے پھول پیڑوں کو سنوارتے ہیں، اور آپ رات کے کسی وقت یہاں پر گزرتے ہوں گے تو آپ ان ہواؤں سے، ان پھولوں سے اور ان پودوں سے اور ان خوشبوؤں سے لطف اندوز ہوتے ہوں گے. لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں جو تنخواہیں ملتی ہیں وہ ہمیں پوری تنخواہیں نہیں ملتی، ہم انڈر ویج ہیں، اور ہماری ان تنخواہوں کے بارے میں آپ کچھ ہمیں اس بارے میں جو ہے کوئی ہمارا کچھ کام کرے. تو دوسرا خط اور دلچسپ جو تھا وہ شائع ہوا اخبارات میں، اور وہ خط قائد اعظم کی جانب سے پرائم منسٹر کے نام تھا، اور اس خط میں قائد اعظم نے کہا تھا کہ مسٹر پرائم منسٹر ان لوگوں کی فریاد سنو اور انہیں پوری تنخواہیں دو. قائد اعظم کے اس حکم پر بیوروکریسی کو بھی کچھ خیال آ گیا اور انہوں نے اس مسئلے کو حل کیا، اور ان کارکنوں کو، ان لوور پیڈ اسٹاف کو ٹھیکیداری نظام سے نجات ملی. اور یہ واقعہ جو ہے مجھے یاد آیا کہ ہم اپنے ملک کے اندر لوگوں کو ابھی تک پوری تنخواہ نہیں دے سکے، اور یہ ایک قانون تو موجود ہے ملک کے اندر کہ لوگوں کو تنخواہیں جو ہیں وہ منیمم ویج کے مطابق دی جائیں، لیکن یہ بہت ظلم ہے کہ لوگوں کو 10,000 روپے، 15,000 روپے، 20,000 روپے کی چھوٹی تنخواہوں پر اور ان سے جس طرح مشقت لی جاتی ہے وہ بھی ایک ظلم کے برابر ہے. تو حکومت کو اس بارے میں کوئی اقدام کرنا چاہیے، اس ملک کو فلاحی ریاست بنانی چاہیے، اور قائد اعظم کے اس فرمان کو پورا کرنا چاہیے کہ یہ پاکستان ایک فلاحی ریاست ہوگا. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ پاکستان ایک فلاحی ریاست ہوگا. یہاں پر ہمیں مراعات اور کا جو تفاوت ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو وزیر صاحب کچھ یاد ہے کہ یہ سال جو ہے اس سال میں کیا کیا واقعات اور سانحات پیش آئے؟ ہمارا حافظہ تو بہت کمزور ہے اور ہم اکثر جو ہے چونکہ تاریخ یاد نہیں رکھتے، اس لیے ہمارا جغرافیہ بدلتا رہتا ہے. تو میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ بتائیں کچھ یاد ہے؟ یہ بڑے بڑے حادثات تو ہوئے ہیں، کچھ ٹرینوں کے حادثات تھے، کچھ اور آگ لگنے کے واقعات تھے، اور دوسرے واقعات کراچی میں سب سے بڑا یہ کہ نسلہ ٹاور کا واقعہ تھا، اس کو گرایا گیا، اور اس کے یہ بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں. لیکن جو اس خطے میں سب سے بڑا واقعہ پیش آیا، جو تاریخ کا موڑ جس میں ہوا، کہ امریکی طاقت جو ہے وہ شکست کھا کر افغانستان سے چلی گئی، اور طالبان نے 20 سال کی جدوجہد میں امریکہ جیسی سپر پاور کو، یعنی یہ تیسری میرے خیال میں تیسری بڑی سپر پاور تھی موجودہ دور کی، جس کو طالبان نے بھگایا ہے یہاں سے. اب وہ تسلیم نہیں کر رہے، ان کو نہ کریں، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ وہ یہاں سے جانے پر مجبور ہوئے ہیں. اب اس سال ہمارے ملک میں تو بہت سارے دردناک واقعات ہوئے ہیں، لوگوں کی قوت خرید کم ہوئی ہے، لوگوں کورونا کی وجہ سے بہت سارے لوگ ختم ہوئے ہیں. ابھی جو کل انہوں نے ایک بم گرایا ہے منی بجٹ لا کر، اور اسمبلی کی جو کارروائی آپ نے دیکھی تھی کس طرح اجلت کے اندر لوگوں کو رائے بھی نہیں سنی جا رہی، لوگوں کے مشورے بھی نہیں لیے جا رہے، لوگوں کو بولنے بھی نہیں دیا جا رہا، اور یہ صورتحال جو ہے ہماری قومی اسمبلی کی تھی. بالکل آپ نے درست کہا کہ لوگوں کو بولنے نہیں دیا گیا، جمہوریت کا گلا گھونٹ دیا گیا، ایک آمرانہ رویہ اختیار کیا گیا، کیونکہ یہ بجٹ جو ہے اس طریقے سے نہیں ہوتا. ایم کیو ایم کہہ رہی تھی کہ ہم ساتھ نہیں دیں گے، لیکن مجھے حیرت یہ ہے کہ اسمبلی کے اندر انہوں نے نہ واک آؤٹ کیا، نہ وہ سے باہر نکلے. اگر وہ یہ کام کرتے تو کوئی نہ کوئی انقلاب آ جاتا، ان کی 7 سیٹیں ملک کا مستقبل بچا لیتی.
ये तो भाई इस मुल्क के अंदर आपको पता है कि जो हुक्मरान हैं और किस तरीके से इनको डंडे के दौर पर एक ही शटअप कॉल आती है और सारे के सारे एक साथ मिलके बैठ जाते हैं। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा। मुझे इससे ज़्यादा मुझे हैरत ये हुई कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी जैसी बड़ी पार्टी के लीडर बिलावल जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी नहीं थे इस इजलास में, और शहबाज शरीफ साहब भी नहीं थे। तो इनके कारकुनों का, इनके अराकीन का हौसला कैसे बढ़ता, किस तरीके से ये होता? तो ये मुझे तो मिली भगत लगती है। ये सारे खेल जो है, ये बताएं, छोड़ें, अब ये साल तो गुजर गया, अब अगले साल के बारे में क्या उम्मीदें हैं, क्या तवक्कात हैं, क्या कोशिशें हैं? कुछ नज़र आता है कुछ बेहतरी की तरफ? ये अगले साल जो है वो हम देखेंगे कि क्या सूरत हाल होती है, और इस हवाले से जो है वो हम इन लोगों को जांचेंगे कि जो वादे पूरे किए हैं। क्योंकि इस साल कराची के हवाले से ख़ास करके ग्रीन लाइन बस जो है वो उसका इफ्तिताह हुआ, लेकिन मुकम्मल तौर पे नहीं हुआ। जब वो मुकम्मल तौर पे उसका इफ्तिताह हो जाएगा तब हम देखेंगे कि ये मंसूबा कितना कामयाब होता है और लोग दूसरी लाइन्स पर काम शुरू होता है कि नहीं। क्योंकि कराची की अगर बेहतरी होगी तो मुल्क की भी बेहतरी होगी। बहुत सारी उम्मीदों और खुशियों के साथ नए साल की मुबारकबाद, और फिर चलते हैं अगले प्रोग्राम के लिए। आपसे इजाज़त चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।